वज़ीर-ए-आला पंजाब चीफ सेक्रेटरी समेत दीगर अफसरान हाईकोर्ट में पेश। सानहा मॉडल टाउन में नई जीआईटी बनाने की दरख्वास्त। हाईकोर्ट के फुल बेंच ने वज़ीर-ए-आला पंजाब समेत दीगर को तलब किया था। एडवोकेट जनरल के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत। दो हफ्ते गुजर गए, तौहीन अदालत नोटिस का जवाब नहीं दिया गया। क्या हुकूमत अहमद अवैध से पैरवी कराएगी? आप जवाब नहीं देते तो वज़ीर आला और दीगर को तलब कर लेते हैं। जस्टिस मलिक शहजाद अहमद, मैं कुछ गुजारिशात लेकर हाजिर हुआ हूं। एडवोकेट हामिद खान, हमने जवाब पढ़ लिया है लेकिन मुतमईन नहीं। बतौर सीनियर वकील आपको इज्जत दी। जस्टिस कासिम खान के रिमार्क्स। हाईकोर्ट फुल बेंच में वज़ीर-ए-आला पंजाब उस्मान बुज़दार की पेशी। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला फजील असगर भी हाईकोर्ट पहुंच गए। अदालत में सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात, पुलिस की इजाफी नफरी तैनात कर दी गई। एफिड्रेन कोटा केस, हनीफ अब्बासी की जमानत मंजूर। लाहौर हाईकोर्ट का लीगी रहनुमा, हनीफ अब्बासी की रिहाई का हुक्म। जस्टिस आलिया नीलम की सरबराही में दो रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया। केस में नामजद दीगर सात मुलजिमान को रिहा कर दिया गया। हनीफ अब्बासी के खिलाफ सियासी बुनियादों पर केस बनाया गया। दरख्वास्त गुजार का मौका। महंगाई के तनासुब से तनख्वाहें बढ़ाएं, कॉन्ट्रैक्ट और डेली वेजेस मुलाजमीन को मुस्तकिल किया जाए। ऑल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन भी मुतालिबात के लिए सड़कों पर। पंजाब असेंबली का मुजाहिरा, हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। एहतजाज के बायस मॉल रोड पर ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम रहा। टेक्निकल अलाउंस की मंजूरी, तनख्वाहें बढ़ाने का मुतालिबा। गवर्नमेंट इंजीनियर्स डट गए, तीसरे रोज भी एहतजाज जारी। महकमा आबपाशी दफ्तर धरने के बाद सिविल सेक्रेटेरिएट चौक पर डेरे। रास्ते बंद होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना। वजीर आबपाशी मोहसिन लकारी की मुजाहिरीन को मनाने की कोशिश। बोले सब्र की जरूरत है, असूलों से कोई इनकार नहीं करता। इंजीनियर्स की डेढ़ गुना तनख्वाह बढ़ाने की समरी, वजीर आला को इरसाल। अलीम खान के जुडिशल रिमांड में 20 अप्रैल तक तौसी कर दी गई। आमदन से जायद असासाजात केस की समाअत, आपने कौन सा रिकॉर्ड छुपा कर रखा है? अदालत का अब्दुल अलीम खान से इस्तफसार, रिकॉर्ड तो दे दिया, अब तो हम जेल में बंद हैं। वकील अब्दुल अलीम खान का जवाब, जी रिकॉर्ड भी लेकर आएंगे, इतनी जल्दी क्या है? नैब प्रोसिक्यूटर का बयान, जितनी जल्दी हो फाइनल रिपोर्ट पेश करना नैब का फर्ज है, नैब वाले अपने पाँव पर तो खड़े हों। जज नजमुल हसन के रिमार्क्स। अलीम खान की पेशी, पीटीआई कारकुनों की एहतसाब अदालत जाने की कोशिश। पुलिस अहलकारों के साथ तर्कलामी हाथापाई भी हुई। पुलिस ने कारकुनों को अंदर जाने से रोक दिया। रहनुमा पीटीआई शुएब सदीकी बोले, नैब वालों को अदालत ने तनबीह की है, हमारा दामन साफ है, तमाम दस्तावेजात फराहम कर दी। पीटीआई एमपीए नदीम बारा भी नैब के रिडार पर आ गए। केनाल व्यू सोसाइटी में 131 केनाल सरकारी अराजी पर कब्जे का इल्जाम। महकमा कोऑपरेटिव की नैब को भिजवाई गई रिपोर्ट में इंकशाफ, नैब ने तहकीकात का आगाज कर दिया। बादामी बाग में पुलिस वैन की टक्कर से नौजवान की हलाकत का मामला। लाश मुर्दाखाने मुंतकिल, पोस्टमार्टम ताहाल ना हो सका। पुलिस का पेटी भाइयों को बचाने के लिए अनोखा इंसाफ। मुकदमा दर्ज, गिरफ्तारी किसी अहलकार की ना डाली। एफआईआर में ड्राइवर मोहम्मद हुसैन, टीएएसआई राहिल और कांस्टेबल मोहम्मद अमीन और नदीम मुलजिम नामजद। मकतूल ताजिर का भतीजा और चार बहनों का इकलौता भाई था। अहले खाना गम से निढाल, आजम मार्केट के कश्मीर और एम ब्लॉक में दुकानें बंद, इलाके में शोक की फजा। नया बलदियाती निजाम कैसा होगा? इब्तदाई खदोखाल जारी। शहर लाहौर में 280 नेबरहुड काउंसिल्स होंगी। नेबरहुड काउंसिल्स को तरक्याती कामों के लिए फंड्स मिलेंगे। मेयर का इंतखाब बराह रास्त होगा। वासा, पीएचए, एलडीए, टीपा, लाहौर पार्किंग, एजुकेशन बोर्ड का सरबराह मेयर लाहौर होगा। प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ के शोबे के इख्तियारात भी मेयर के पास होंगे। अब
عوام پر مہنگائی کا مزید بوجھ ڈالنے کی تیاری فلور ملز کا 20 کلو آٹے کا تھیلا 5 روپے مہنگا کرنے کا اعلان حکومت کا قیمتوں میں اضافہ ماننے سے انکار وزیر صنعت میاں اسلم اقبال کہتے ہیں آٹے کی قیمت پر 1 روپے کا اضافہ برداشت نہیں کریں گے تمام سٹیک ہولڈر سے بات ہو گئی ہے مہنگائی سابق حکومتی پالیسیوں کا نتیجہ ہے مسلم لیگ نون نے مہنگائی کے خلاف پنجاب اسمبلی میں تحریک التوا جمع کرا دی وزیراعظم کے احکامات بھی نظر انداز ادویات کی قیمتوں میں کمی نہ ہو سکی دواساز اداروں کا وزیراعظم کے احکامات کے خلاف ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی فارماسیوٹیکل کا مشترکہ اجلاس وفاقی وزیر صحت کی بھی اجلاس میں شرکت نواز شریف کی دل کی بیماری کا معاملہ ضمانت کی مدت ختم ہونے میں 4 ہفتے باقی میڈیکل بورڈ کا لندن میں نواز شریف کے معالجین سے رابطہ نواز شریف کے دماغ کی شریانوں میں خون کی رکاوٹ دور کرنے کے لیے مشاورت ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان کہتے ہیں کوشش ہے نواز شریف کی بیماری کو جلد کنٹرول کر لیں ڈاکٹرز ٹیم کی جانب سے تجویز کی گئیں ادویات جاری ہیں وفاقی وزیر پیٹرولیم غلام سرور جعلی ڈگری کیس میں بری اینٹی کرپشن عدالت کے جج بہادر علی خان نے فیصلہ سنا دیا جعلی ڈگری سے متعلق کوئی ثبوت نہیں ملے تفتیشی افسر اینٹی کرپشن نے رپورٹ عدالت میں جمع کرا دی غلام سرور کے خلاف سیاسی بنیادوں پر کیس بنایا گیا وکیل اکرم قریشی کے دلائل موبائل فون بند رکھنے والے ایف آئی اے افسران کی شامت آ گئی ڈائریکٹر پنجاب زون 2 طارق رستم چوہان کا محکمانہ کارروائی کا عندیہ تمام افسران کو موبائل فون 24 گھنٹے کھلا رکھنے کی ہدایت نوٹیفکیشن جاری باسا کا ایک اور ایمنیسٹی سکیم متعارف کروانے کا فیصلہ غیر قانونی کنیکشن کے بعد ناہید ہندگان کو ریلیف دینے کا فیصلہ ایمنیسٹی سکیم کے تحت شہریوں کے بلوں کی 15 اقساط کی جائیں گی مکمل بل کی ادائیگی پر 25% بل معاف کر دیا جائے گا وائس چیئرمین واسا نے ایمنیسٹی سکیم کا ابتدائی ڈرافٹ تیار کر لیا شہر میں بنائی جانے والی نئی تحصیل نیاز بیگ پر محکمہ ریونیو نے اعتراض لگا دیا کمشنر لاہور کو مراسلہ بھجوا دیا تفصیلات طلب کون سے رقبے کو چھوڑا اور کون سا رقبہ نیا شامل کر رہے ہیں نئی تحصیل کتنی آبادی پر محیط ہوگی موجودہ عملہ کتنا ہے کتنے عملے کی ضرورت پڑے گی مراسلے کا متن شاہی کلا میں سیاحت کو فروغ دینے کا منصوبہ محکمہ لوکل گورنمنٹ نے پنجاب حکومت سے فنڈز مانگ لیے 3,66,95,40,000 درکار رقم بارود خانہ رائل کچن پکچر وال کی مرمت پر خرچ ہوں گے اور مئی جون میں معاملات بہتر ہونے کی امید چھوٹے اور درمیانے درجے کی صنعتوں کے لیے سہولیات کا فقدان ہے معاشی اصلاحات کے باعث پاکستان آگے بڑھنے کے لیے تیار ہے مارچ میں برآمدات کم ہوئی مشیر وزیراعظم عبدالرزاق داؤد کی ایکسپو سینٹر میں میڈیا سے گفتگو